अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू देसी नुस्खे पाक। देसी नुस्खे पाक में देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी आने वाली नई वीडियोज़ मिलती रहें। दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, हम आपके लिए हर रोज़ नए देसी नुस्खे लेकर हाज़िर होते हैं। ये नुस्खे मर्दाना टाइमिंग, नफ्स की लंबाई, मोटाई, सख्ताई, नफ्स का ढीलापन, ना मर्दी औलाद का ना होना, लिकोरिया, सूरत अंजाल, जरियान और टाइमिंग का ना होना, ये सब देसी नुस्खे हम लेकर हर रोज़ हाज़िर होते हैं। दोस्तों, आज जो मैं नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ, ये नुस्खा बहुत ही मुफीद नुस्खा। ये नुस्खा नफ्स की लंबाई, मोटाई, सख्ताई के लिए है। उन लोगों के लिए ये ख़ास तोहफ़ा है जो मुस्तज़नी करके अपना नफ्स को बिल्कुल तबाह कर चुके हैं, या उनका नफ्स में शहवत नहीं आती, या फिर उसमें सख्ती नहीं आती, या फिर उनका नफ्स छोटा हो गया है, या फिर यानी कि कमज़ोर हो, उसकी जड़ें कमज़ोर हो गई हैं। तो दोस्तों, तिब और कीमिया का अक्सीर तिला तेल जो आज तक ना सुनना ना बनाया होगा, सिर्फ एक बंदे से शेयर किया और सरेआम कर दिया। खुदारा ना तजर्बाकार, कोशिश ना करें, सिर्फ अहल इल्म के लिए है। बहरहाल अल्लाह पाक सबको सलामत रखे और दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करें से नवाजें। आते हैं अक्सीर की तरफ, जो मुझे पता नहीं किस मेहनत से नसीब हुई। दोस्तों की खिदमत कर रहा हूँ, अल्लाह करे नेक मकासद के लिए इस्तेमाल हो, ताकि लोगों को लूटने के लिए यकीनन जब तैयार कर लेंगे है 1% भी ख़ता ना करेगा। दोस्तों, नुस्खा नोट कर लें। नुस्खा क्या है? नुस्खा 130 ग्राम तेज़ाब गंधक, 120 ग्राम सिपरेट, 5 तोला फास्फोरस, 36 तोला काफूर, दार चिकना 15 तोला। दोस्तों, दोबारा नोट कर लें। 130 ग्राम तेज़ाब गंधक, 120 ग्राम सिपरेट, 5 तोला फास्फोरस, 36 तोला काफूर, दार चिकना 15 तोला। तरकीब तैयारी। दोस्तों, सबसे पहले तेज़ाब में थोड़ा थोड़ा करके सिपरेट डाल के सारा सर्फ हो जाए। कोशिश करें कि पैरक्सिस कंपनी का बेकर या लीटर की फ्लास्क हो, खूब गर्म हो जाएगा। जब ठंडा हो जाए 4 दिन धूप में रखें। फिर उसके बाद फास्ट टुकड़े कर के चन्ने बराबर एक टुकड़ा बाहिफाजत चिमटी की मदद से महलूल में डालें। वक्फे फास्फोरस टुकड़े कर लें चन्ने के बराबर और आहिस्ता आहिस्ता उसमें डालना शुरू कर दें। तो जब ये फास्फोरस ख़त्म हो जाए तो कपड़े से ढककर इसको तकरीबन 1 माह धूप में रहने दें। तेज़ाब गहरा सुर्ख हो जाएगा और खूबसूरत सुर्ख गुलाबी तेल होगा। अब यहाँ महारत से तेज़ाब से फास्फोरस तेल अलग करने की ज़रूरत है। कई हजरात अपने हाथ पाँव इससे जला लेते हैं, तो एहतियात करना है, क्योंकि तेज़ाब में मौजूद सिपरेट की मदद से फ़ौरन फास आग पकड़ती है, जो जिस्म में गहरा निशान डालती है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने 2 दफ़ा बाहिफाजत बनाई है। अच्छा, तो तेल अलग करें और 36 तोला काफूर के दरमियान फास दफन करें धूप में। चंद दिन रखने के बाद जब सब तेल होगा, अब ज़रूरत है काफूर तेल और फास तेल अलग करने की। अगर अलग ना करें तो काफूर कायम हो तो ये अक्सीरी तेल होगा, और अगर तिला के लिए इस्तेमाल में लाना है तो इसे अलग करना पड़ेगा। सवाल आपसे कि तिला के लिए फास काफूर मिक्स क्यों किया गया? अच्छा, तो जब दोनों गहरे सुर्ख रंग के तेल हो जाएं तो 1 बोतल नीले पानी की बेकर में डालें और इसमें ये तेल डाल दें। इसके बाद कार्बोनेट की चुटकियां मारें, पानी उबलने लगेगा। 5 तोला काफ़ी होता है।
سارا کافور اوپر ڈالیوں کی شکل میں آ جائے گا اور نیچے خاص تیل ہوگا۔ بعد ڈالیاں بھی بن جاتا ہے۔ اب اس تیل کو حاصل کریں، پانی ہما کافور مقطر کر لیں، نیچے خاص تیل حاصل کریں اور محفوظ کر لیں۔ 1 تولہ خاص تیل کو دار چکنا 3 تولہ میں رکھ کے بھیل میں رکھیں، سب تیل ہوگا۔ تیل سے تیار ہے زندگی بھر کے لیے تلا اکثیر۔ یہ حشہ سیمن نالی چھوڑ کے ایک لکیر جڑ سے کھینچیں، 3 منٹ بعد فوری کامل انتشار ہوگا جو مباشرہ میں فرج کا پانی بھی خشک کرے گا، اور انزال تب تک نہ ہوگا جب تک پاؤں زمین پہ نہ اتاریں گے۔ صرف ہر قسم کے محلول کے لیے 2 دفعہ لگانا کافی ہوتا ہے۔ کیمیائی اکثری تیل تب تیار ہوگا جب آپ کافور، قیم اور دار چکنا کے ساتھ خاص کا ملاپ کریں گے۔ ترکیب ہے اور کیمیا دان تو سمجھتے ہیں۔ دوستو دوبارہ نوٹ کر لیں، 130 گرام تیزاب گندھک، 120 گرام سپریٹ، 5 تولہ فاسفورس، 36 تولہ کافور، دار چکنا 15 تولہ۔ دوستو ترکیب تیاری، تیزاب میں تھوڑا تھوڑا کر کے سپریٹ ڈال کے سارا صرف ہو جائے۔ کوشش کریں کہ پیریکس کمپنی کا بیکریا لیٹر کی فلاکس ہو، خوب گرم ہو جائے گا۔ جب ٹھنڈا ہو جائے 4 دن دھوپ میں رکھیں، پھر اس کے بعد فاس ٹکڑے کر کے چنے برابر ایک ٹکڑا باحفاظت چمٹی کی مدد سے محلول میں ڈالیں۔ وقفے سے جب سارا فاس ختم ہو جائے اسے دھوپ میں مکمل ڈھک کے رکھ دیں، تقریباً 1 ماہ دھوپ میں رہے۔ تیزاب گہرا سرخ ہو جائے گا اور فاس خوبصورت سرخ گلابی تیل ہوگا۔ اب یہاں مہارت ہے تیزاب سے فاس تیل الگ کرنے کی۔ کئی حضرات کے ہاتھ پاؤں جلتے دیکھے ہیں کیونکہ تیزاب میں محدود سپریٹ کی مدد سے فوراً فاس آگ پکڑتی ہے جو جسم میں گہرا نشان ڈالتی ہے، اور الحمدللہ میں نے 2 دفعہ باحفاظت بنائی ہے۔ اچھا تو تیل الگ کریں اور 36 تولہ کافور کے درمیان فاس دفن کریں۔ دھوپ میں چند دن رکھنے کے بعد سب تیل ہوگا۔ اب ضرورت ہے کافور تیل اور فاس تیل الگ کرنے کی۔ اگر الگ نہ کریں اور کافور قائم ہو تو یہ اکثری تیل ہوگا، اور اگر طلا کے لیے استعمال میں لانا ہے تو اسے الگ کرنا پڑتا ہے۔ سوال آپ سے کہ طلا کے لیے فاس کافور مکس کیوں کیا گیا؟ اچھا تو جب دونوں گہرے سرخ رنگ میں تیل ہو جائیں تو 1 بوتل نیسلے پانی کی بیکر میں ڈالیں اور اس میں یہ تیل ڈال دیں۔ اس کے بعد کاربونیٹ کی چٹکیاں مارے پانی ابلنے لگے گا۔ 5 تولہ کافی ہوتا ہے۔ سارا کافور اوپر ڈالیوں کی شکل میں آ جائے گا اور نیچے خاص تیل ہوگا۔ بعد ڈالیاں بھی بن جاتا ہے۔ اب اس تیل کو حاصل کریں، پانی ہما کافور مقطر کر لیں، نیچے خاص تیل حاصل کریں اور محلول محفوظ کر لیں۔ 1 تولہ خاص تیل کو دار چکنا 3 تولہ میں رکھ کے بہل میں رکھیں، سب تیل ہوگا۔ تیار ہے زندگی بھر کے لیے تلا اکثیر۔ حشفہ اور سیمن نالی چھوڑ کے ایک لکیر جڑ سے کھینچیں، 3 منٹ بعد فوری کامل انتشار ہوگا جو مباشرہ میں فرج کا پانی بھی خشک کرے گا، اور انزال تب تک نہ ہوگا جب تک پاؤں زمین پہ نہ اتاریں گے۔ صرف ہر قسم کے محلول کے لیے 2 دفعہ لگانا کافی ہوتا ہے۔ کیمیائی اکثری تیل تب تیار ہوتا ہے جب آپ کافور، قائم اور دار چکنا کے ساتھ فاس کا ملاپ کریں گے۔ ترکیب اور کیمیا گر اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے میری بات۔ میرے محترم استاد کے لیے دعاؤں کا طلبگار، حکیم محمد عامر جمیل۔ تو دوستو آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ دیسی نیوز کے پاک کو دیکھنے کا شکریہ۔ اوکے، اللہ حافظ۔